बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतखाबात के बाद सूरत हाल इस तेज़ी से बदल रही है कि आप वीलॉग शुरू करते हैं, उसको अपलोड करने से पहले डेवलपमेंट मज़ीद हो चुकी होती है। अब तक ये सूरत हाल है कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब पूरी तरह से वज़ीर आज़म बनने के लिए तैयार बैठे हैं, लेकिन उनकी वज़ारत उज़्मा शदीद ख़तरे में पड़ गई है। एक तरफ तो ये है कि शहबाज शरीफ साहब कितने ज़्यादा खुश हैं। कल की आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस उनकी सुनी होगी, वहाँ पे किस तरह से वो जुगते लगा रहे थे, किस तरह से मजाक कर रहे थे, खुशी से सरशार थे। और दूसरी तरफ मियाँ नवाज शरीफ साहब शदीद सदमे से दो चार हैं। आज 15 फरवरी है, 8 फरवरी को इंतखाबात हुए, 9 फरवरी को मियाँ नवाज शरीफ साहब नमूदार होते हैं। वहीं पे जहाँ पे एक दिन पहले वो बैठे हुए थे, वहाँ पे तैयारी मुकम्मल हो चुकी थी। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने विक्ट्री स्पीच करनी थी, लेकिन ऐसा हुआ, नताइज ऐसे आए। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने अपना सामान लपेटा, वहाँ से जो कुछ उनके पास बचा था, सारे दिन के समोसे, पकौड़े, कचौरियाँ, जो कुछ भी था, मूंगफली बादाम वगैरह, वो सारे लपेटे अपने शापर में डाले और अपने वहाँ से ऑफिस से मॉडल टाउन में जो भी इनका वहाँ पे ठिकाना है, वहाँ से जाती उम्रा चले गए। अगले रोज़ मियाँ नवाज शरीफ साहब को बांध कर उनकी टांगें पकड़ कर तकरीर करवाई गई, विक्ट्री स्पीच करवाई गई। तो मियाँ नवाज शरीफ साहब का उस वक्त आप चेहरा देखें तो दुनिया ने मियाँ नवाज शरीफ को टीवी चैनल्स पर आखिरी दिन देखा था। उसके बाद आज 15 फरवरी है, 15 फरवरी की तकरीबन यादी रात होने वाली है। मियाँ नवाज शरीफ साहब उसके बाद से कहीं नज़र नहीं आए, सदमे से दो चार हैं। कुछ लोगों की तरफ से ये कहा जा रहा है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब लंदन जाने की तैयारी कर रहे हैं। मैं नहीं समझता कि मियाँ नवाज शरीफ साहब लंदन जाएंगे, नहीं जाएंगे, हरगिज़ नहीं जाएंगे। वो पाकिस्तान में रहेंगे, शहबाज शरीफ की हुकूमत चलाएंगे। और मरियम नवाज शरीफ साहबा, जिनको वज़ीर आला पंजाब मियाँ नवाज शरीफ की तरफ से नामज़द किया गया है, उनकी हुकूमत चलाएंगे। तो लोग ये भी कहते हैं कि मियाँ नवाज शरीफ साहब कौमी असम्बली में नहीं जाएंगे। कई लोगों ने शर्तें लगा रखी हैं कि मियाँ साहब कैसे वहाँ जाके सुबकी का सामना करेंगे, लेकिन मैं इससे भी मुतफिक नहीं हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ साहब कौमी असम्बली में नहीं जाएंगे। ये पाकिस्तान है, यहाँ पे हालात बदलते, सूरत हाल बदलते लम्हा भी नहीं लगता। कल हो सकता है कि मियाँ नवाज शरीफ को 2/3 अक्सरियत नज़र आ जाए और शहबाज को वो कहें कि चल मुंडिया उठे। तो मियाँ नवाज शरीफ साहब MNA होंगे तो ख़ुद वज़ीर आज़म बन जाएंगे। मियाँ नवाज शरीफ ये चांस कभी भी ज़ाया नहीं करेंगे। बाकी यहाँ तक ये तलक है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब लंदन चले जाएंगे। मियाँ नवाज शरीफ हो सकता है कि ये दूसरा, यहाँ पे हमारी एक और राय भी है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब हो सकता है कि लंदन जाना चाहें मायूस होकर, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ को लंदन जाने से रोक दिया जाए। कैसे रोक दिया जाए? मियाँ नवाज शरीफ साहब खुद भी और मरियम नवाज शरीफ साहिबा भी, महर शराफत उनका नाम बताया जाता है, जिनसे मरियम नवाज शरीफ साहिबा भी ऐसे ही हार गई थी जैसे ओन चौधरी सलमान अकरम राजा से हारे थे, लेकिन अब तक जीते हुए हैं। कल क्या होता है, मियाँ नवाज शरीफ साहब खुद भी हार गए थे और फिर मरियम नवाज शरीफ साहिबा भी महर शराफत से हार गई थी। मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में रहेंगे। अगर मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान से बाहर जाने की कोशिश करते हैं तो फिर मरियम नवाज शरीफ वाली, महर शराफत वाली हार और जीत वो सामने आ सकती है। ये सारी चीज़ें दिखाकर मियाँ नवाज शरीफ को पाकिस्तान में रहने पर मजबूर भी किया जा सकेगा। इसलिए मियाँ नवाज शरीफ साहब चाहते हुए भी पाकिस्तान से बाहर नहीं जाएंगे। अलबत्ता ये हो सकता है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब वाकई रूटीन के चेकअप के लिए या सैर व सियाहत के लिए पाकिस्तान से बाहर चले जाएं और वहाँ से वापस भी आ जाया करें। आना जाना मियाँ नवाज शरीफ साहब का लगा रहेगा। बाहर जाते हैं तो बाहर मियाँ नवाज शरीफ साहब को अगर यहाँ के वो चाहेंगे जिन्होंने मियाँ नवाज शरीफ को पाकिस्तान बुलाकर ज़लील और रुसवा किया, अगर वो चाहेंगे तो मियाँ नवाज शरीफ साहब को बाहर से भी बुला लेंगे, क्योंकि मरियम नवाज शरीफ साहिबा उनके पास उसी तरह से होंगी जिस तरह से हमजा शहबाज उन दिनों में जब मियाँ नवाज शरीफ पूरे ख़ानदान को लेकर सरूर पैलेस चले गए थे, ज़मानत के तौर पर हमजा शहबाज को यहीं रखा हुआ था। बात हम कर रहे थे शहबाज शरीफ की वज़ारत उज़्मा किस तरह से ख़तरे में पड़ गई है, डेवलपमेंट मिनट बाद हो रही है, थोड़े थोड़े वक्फे से हो रही है। अब की ये सूरत हाल है कि मौलाना फजलुर रहमान के साथ PTI के वफ़द ने मुलाकात की, उसमें क्या कुछ हुआ। और यही वफ़द जो बैरिस्टर गौहर की
سربراہی میں تشکیل دیا گیا ہے اس میں اسد کیسر ہیں، آخوندزادہ نظر ہیں اور ان میں بیرسٹر صاحب بھی ہیں۔ تو یہ وفد مولانا فضل الرحمان کے وفد سے ملاقات کرنے کے بعد پیپلز پارٹی اسی وفد کی طرف دیکھ رہی ہے۔ فیصل کریم ٹنڈی کی طرف سے کہا گیا ہے کہ پی ٹی آئی کی طرف سے ایک وفد تشکیل دیا گیا ہے، وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ملاقات کر سکتا ہے۔ تو پیپلز پارٹی کو تحریک انصاف کے ساتھ، عمران خان کے ساتھ ایک رنجش ہے، لیکن جو کچھ مسلم لیگ نون نے ان کے ساتھ کر دیا ہے، جو کہ بلاول بھٹو زرداری اپنی تقریروں میں کہتے رہے، ان کو زیادہ رنجش آج کل، ماضی میں تو جو بھی تھی، آج کل مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے۔ تو جن شرائط پر وہ چاہتے ہیں ہمیں صدارت دے دی جائے، ہمیں اسپیکرشپ دے دی جائے، ہمیں چیئرمین سینٹ کی سیٹ دے دی جائے، گورنری دے دی جائے، انہی شرائط پر وہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی اتحاد کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گی۔ تو تحریک انصاف کو پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد کرنا چاہیے یا نہیں؟ ویسے تو مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ان کی جو ملاقات ہوئی ہے، مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بھی یہ لوگ ایک پیج پر آ گئے ہیں۔ کل مولانا فضل الرحمان ان کو یہودیوں کا ایجنٹ کہہ رہے تھے، یہودیوں کے ایجنٹ کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی، یہودیوں کے ایجنٹ کے ساتھ یہ پارلیمنٹ میں اکٹھا بیٹھنا چاہتے ہیں۔ تو شاید اسی لیے پھر تحریک انصاف کی طرف سے کہا گیا کہ مولانا فضل الرحمان کس طرح سے یو ٹرن لیتے ہیں، مولانا فضل الرحمان کس طرح سے اپنی بات سے مکر جاتے ہیں، ان کے ساتھ شاید اسی لیے ملاقات کی گئی، ان کے ساتھ اسی لیے یہ آگے چل رہے ہوں۔ بہرحال ہم یہ نہیں کہتے، میں اپنی بات کرتا ہوں کہ تحریک انصاف کی طرف سے ہمیشہ سے جو ان کا موقف رہا ہے مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے، پیپلز پارٹی کے حوالے سے، مسلم لیگ نون کے حوالے سے، اس سے اس کو پھر جانا چاہیے۔ بہرحال یہ سیاست ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ اس میں کچھ بھی حرف آخر نہیں ہوتا، تو تحریک انصاف کے لیے بھی شاید کچھ حرف آخر نہ ہو، لیکن عمران خان کی سیاست مسلم لیگ نون کے ساتھ ہاتھ ملانے سے، مولانا فضل الرحمان کے ساتھ چلنے سے اور پیپلز پارٹی کے ساتھ ملاقاتیں کرنے سے ڈوب جائے گی، جیسے وہ شیر افضل کہتے ہیں کہ بڑھ جائے گی۔ بہرحال دیکھتے ہیں، یہ سیاست ہے جس میں کچھ بھی حرف آخر نہیں ہوتا۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ تحریک انصاف کے معاملات آگے بڑھتے ہیں تو پھر شہباز شریف کی وزارت عظمیٰ گئی، جس کو نعیم بخاری ایسے مواقع پر لفظ استعمال کرتے تھے، کہیں ہو گئی پھر وزارت عظمیٰ شہباز شریف صاحب کی۔ تو اب بھی بہت دن ہے کسی کے وزیر اعظم بننے میں، اور پھر ان کی طرف سے، تحریک انصاف کی طرف سے اپنا وزیر اعظم کا امیدوار بھی نامزد کر دیا گیا ہے۔ عمر ایوب صاحب وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہیں۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اگر تحریک انصاف کی طرف آ رہے ہیں تو علی امین گنڈا پور کا ڈنڈا دیکھ کر آ رہے ہیں۔ میں ایسا نہیں سمجھتا۔ مولانا فضل الرحمان کی طرف سے جب وہ پاور میں تھے تو علی امین گنڈا پور کا چاٹا اتروا دیا گیا تھا، چاٹا مڑ دیا گیا تھا، ان کے بال چھوٹے کروا دیے گئے تھے، ان کی ٹینٹ تو نہیں کروائی گئی تھی۔ بہرحال وہ جو کہتے ہیں کہ فلاں بندے کی ٹینڈ کر دی، بےعزتی کر دی، اس طرح کا تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے سارا کچھ کر دکھایا تھا۔ دیکھتے ہیں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بنتے ہیں یا پھر نہیں بنتے۔ یہ پاکستان کی بہت بڑی، سب سے بڑی بدقسمتی ہوگی کہ میاں نواز شریف صاحب اتنے صدمے سے دوچار ہیں اور جوبیلنٹ شہباز شریف ہوئے پھر رہے ہیں، اور مریم نواز شریف صاحبہ وہ بھی خوشی کا اظہار کر رہی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ میرے پاپا، میرے ابا جی، میرے ابو وہ سیاست میں ان رہیں گے۔ میاں نواز شریف صاحب اپنے گھر سے باہر نہیں آ رہے، سیاست میں ان رہیں، ایسے ہی جیسے میاں نواز شریف صاحب اپنے گھر میں ان ہے، ایسے ہی وہ سیاست میں ان رہیں گے۔ ویسے میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ کر کسی نے بہت بری دی ہے۔ کس نے بری کی ہے؟ کس نے میاں نواز شریف صاحب کو یہاں پہ بلایا تھا؟ کس نے یقین دلایا تھا کہ آپ کو 2/3 اکثریت دی جائے گی؟ اور میاں نواز شریف صاحب بھاگے بھاگے تشریف لے آئے۔ کون شخص ہے وہ؟ کون بندہ ہے وہ؟ کون یہ یقین دہانی کروانے والا ہے؟ مسلم لیگ نون والے تھوڑی سی جرت کرے۔ جاوید لطیف صاحب جس طرح سے ماتھے پر بازو رکھ کر رو رہے ہیں کہ میرا لیڈر ہار گیا، یہ تو ہماری قوم نے ان کے ساتھ احسان فراموشی کی ہے۔ دیگر بھی کئی رو رہے ہیں، بڑا ماتم کر رہے ہیں، پھر وہ نام لیں کہ کس نے میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ یہ سارا کچھ کیا ہے۔ بڑی جرت کا مظاہرہ کرتے رہے ہیں جاوید لطیف صاحب۔ تھوڑی سی اور ہمت دکھائیں، بتائیں کہ میاں نواز شریف کو اس مقام تک کس نے پہنچایا ہے، اوپر تک پہنچا کر کس نے نیچے سے سیڑھی کھینچی ہے۔ باقی یہاں پیپلز پارٹی ایک اشارے کی منتظر ہے کہ تحریک انصاف ہمیں ملاقات کے لیے بلائے، ہمیں بیٹھنے کی دعوت دے، ہم بھاگے بھاگے اسی طرح سے جائیں جس طرح سے تحریک انصاف کا وفد مولانا فضل الرحمان سے ملنے کے لیے گیا۔ اور آخر میں تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں۔ چودھری شجاعت حسین اپنے بیٹوں کے ساتھ
जेल में गए हैं। जेल में कैसे गए? गिरफ्तार होकर नहीं गए, बल्कि चौधरी परवेज़ इलाही के साथ मुलाकात के लिए गए हैं। तो चौधरी शुजात साहब उनको कुछ बताने गए हैं, उनको कुछ समझाने गए हैं, या उनको डराने गए हैं, इसका पता चलेगा उनकी मुलाकात के बाद। शायद ये बाबर करवाने गए हैं कि देखो हमने तुम्हें जेल में डलवाया हुआ है, सीट हरवा दी है, हम आपको सज़ा भी दिलवा सकते हैं, इसलिए बंदे के पुत्र बन जाए। तो बंदे के पुत्र क्या चौधरी मंजूर इलाही साहब बंदे नहीं थे? जैसे कि चौधरी ज़हूर इलाही साहब चौधरी शुजात हुसैन के वालिद थे। इसके साथ इजाज़त दीजिए, इंतज़ार कीजिए कौन सी नई डेवलपमेंट होती है। शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बनते हैं या नहीं बनते। अल्लाह हाफ़िज़।